अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं द सिटीजन न्यूज़ और मैं हूं मोहम्मद काशिफ जी। इस वक्त हमारे साथ आज मौजूद हैं पीर तरीक़त रहबरी शरीयत साहबजादा पीर गुलाम साबुल हुसैन अवैसी नक्शबंदी मोहम्मदी सैफ़ी मरकज़ी नुमाइंदा उलमाए मशाइख मनहजुल कुरान। पीर साहब, आज लैलतुल क़द्र की रात है, तो इसके बरक़ात और फ़ज़ाइल से कुरान और हदीस की रोशनी में हमारे नाज़रीन को मुस्तफ़ीज़ फरमाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं सिटी न्यूज़ का इंतहाई मशकूर हूँ कि उन्होंने आज इस अहम मौजू के ऊपर गुफ्तगू करने के लिए मुझे मौका अता फरमाया। और ये वो बाबरकत रात है जिसके बारे में अल्लाह तबारक व तआला की शान अक़दस ने कुरान मजीद में बाकायदा एक सूरत को उतार दिया और पूरी उम्मत मुसलमान के ईमान को ताज़ा करने के लिए और उनके सवाब व बरक़ात को बढ़ाने के लिए एक ऐसी चीज़ नाज़िल की जो कि पहली अंबिया इकराम अलैहिस्सलाम की उम्मतों में नहीं थी। तो ये सूरत उतारी जब इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र वमा अदराका मा लैलतुल क़द्र लैलतुल क़द्रि खैरुम मिन अल्फि शहर तनज़्ज़लुल मलाइकतु वर्रूह फ़ीहा बिइज़्नि रब्बिहिम मिन कुल्लि अम्रिन सलाम हिय हत्ता मतलइल फ़ज्र। तो जब ये सूरत नाज़िल हो गई और सहाबा इकराम रज़वानुल्लाह ताला अजमाइन फरमाने लगे कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि ये जो सूरत मुबारक आई है इसका हमें फ़ायदा क्या होगा। तो नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक रवायत में हज़रत मुजाहिद रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि पाक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बनी इसराइल के एक फर्द की पोजीशन ये थी कि वो सुबह जिहाद करता था और रात को जाकर इबादत करता था, और वो तकरीबन ये अरसा उसका 1000 महीना रहा। तो सहाबा इकराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम फरमाने लगे, या रसूलल्लाह ये तो बड़ी बाबरकत वाली बात है, तो ये अफजलियत हमें तो मुयस्सर नहीं हो सकती, क्योंकि आपने फरमाया मेरी उम्मत की जो उम्रें हैं वो तो बहुत कम हैं। तो फरमाते हैं कि फिर ये अल्लाह तबारक व तआला ने ये सूरत पूरी उतारी और फरमाया कि यार जिब्राईल अलैहिस्सलाम और फरमाया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि आप अपने उम्मत के अपने सहाबा इकराम रज़वानुल्लाह अजमाइन और आने वाली क़यामत तक की उम्मत के लिए ये सूरत में जो लैलतुल क़द्र का नज़ूल है ये वो रात होगी जो 1000 महीने से अफजल होगी। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। और इस रात के अंदर जब ये रात जो है ये रमज़ान शरीफ के आखिरी अशरे में अल्लाह तबारक व तआला ने मुसलमानों के लिए मुतय्यन की हुई है कि वो इस आखिरी अशरे में यानी कि ताक रातों में वो 21 हो, 23 हो, 25 हो, 27 हो, 29 हो, इसमें मुसलमान तलाश करेंगे। तो जो इस रात को पालेगा अल्लाह तबारक व तआला उसे उस नबी मुकर्रम जो पहले रसूल खुदा गुजरे उनके जो सहाबी थे जिन्होंने दिन को वो जिहाद करते थे और रात को इबादत करते थे, उनसे भी कई गुना सवाब दराजात उनके बढ़ जाएंगे। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तो इसी सिलसिले में फरमाया, बाद सहाबा किराम ने पूछा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर इसकी निशानी क्या होगी, हमें कैसे पता चलेगा कि ये जो है ताक रात है। तो आप नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उस ताक रात की निशानियां कुछ यूं हैं कि जब सुबह तलू होगा तो सूरज की शुआएं ठंडी होगी, और एक रिवायत में आता है कि जब वो रात आती है तो ये जितने भी बाल होते हैं जिसे हम लू कंडा कहते हैं ये ऐसे बिल्कुल तीर की मानिंद खड़े हो जाते हैं और पानी के अंदर मिठास पैदा हो जाती है।
اور انسان اس دن اپنے آپ کو انتہائی نرم گوشے والا محسوس کرتا ہے۔ تو اس کی ایک مثال یوں بھی دی جاتی ہے کہ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب یہ تاک رات ہوتی ہے تو اس تاک رات کے اختتام پر پہلے تو سدرۃ المنتہا سے فرشتے جو ہیں وہ نیچے آتے ہیں، اور دنیا کا کوئی کونا ایسا نہیں ہوتا جہاں پر فرشتے نہ ہوں، لیکن چند چیزیں ایسی ہیں جہاں پر فرشتے نہیں جاتے۔ مثلا گرجا گھروں میں نہیں جاتے، یہ بت قدوں میں نہیں جاتے، جہاں کوڑا گندگی ہو وہاں نہیں جاتے، یعنی کہ جہاں پر بھی ایک تو گندگی کے حوالے سے اور دوسرا جہاں پر بھی شرک کے معاملات ہوں وہاں پر فرشتے موجود نہیں ہوتے، اور ساری رات وہ جو ہیں وہ اپنے نورانی پروں کے ساتھ جبرائیل علیہ السلام کے ساتھ ہر اس نیک بندے کو ڈھانپ کر رکھتے ہیں جو اللہ کی عبادت کر رہا ہوتا ہے۔ سبحان اللہ۔ اور یہ جیسے میں نے ابھی پہلے عرض کیا کہ یہ جو سورج کی شعاعیں جو ہیں وہ ٹھنڈی کیسے ہوتی ہیں، تو نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں وہ ٹھنڈی اس طرح ہوتی ہے کہ جبرائیل جب زمین سے آسمان کی طرف اٹھتے ہیں تو اپنے پروں کو پھل کھلا دیتے ہیں، ایسے پھیلا دیتے ہیں، اور جو سورج کی روشنی ہوتی ہے وہ ان پروں پر پڑتی ہے اور نیچے گزرنے میں اسے کچھ وقت لگتا ہے۔ اللہ اکبر۔ اور اسی طرح جو دوسرے فرشتے ہیں وہ بھی اسی طرح اوپر آتے ہیں اور اپنے پروں کو جبرائیل علیہ السلام کے پروں کے ساتھ ایسے لگاتے جاتے ہیں، جس کی وجہ سے سورج کی روشنی جو ہے وہ ٹھنڈی ہو جاتی ہے، اور اسی طرح سورج کی روشنی جو ہے اس کی کرنیں تیز نہیں ہوتی بلکہ انتہائی نرم ہو جاتی ہیں، وہ ذریعہ حضرت جبرائیل علیہ السلام کا ہے۔ اس بارے میں نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک بہت پیاری حدیث مبارکہ ہے۔ عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم من قام لیلۃ القدر ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه۔ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیارے صحابی حضرت ابو ہریرہ روایت کرتے ہیں کہ آپ کریم مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے لیلۃ القدر میں ایمان کی حالت ثواب کی نیت سے قیام کیا، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے سابقہ گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے۔ سبحان اللہ۔ اب اس یہاں پر ایک اور بات بھی ہے کہ بعض صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی اجمعین کہتے ہیں کہ یہ 21ویں رات ہے، بعض نے اس کو 23ویں بھی کہا، بعض نے اس کو 25ویں کہا، لیکن حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور اقدس میں حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ یا امیر المومنین، کیا میں آپ کو لیلۃ القدر کی جو مین رات ہے اس کے حوالے سے کچھ عرض کرنا چاہوں؟ فرمایا ہاں کریں، کہ میں مطمئن ہوں کہ وہ جو میں کہوں گا وہی رات ہے۔ فرمایا آپ کیا کہتے ہیں؟ فرمایا میں یہ کہتا ہوں کہ وہ رات ہے 27ویں کی رات ہے۔ فرمایا وہ کیسے؟ فرمایا اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے 7 زمین اور 7 آسمان بنائے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے 7 دن بنائے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے 7 دن کے ساتھ ہی پورے مہینے کو متعین کیا، اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات اقدس نے